पुराने ज़माने की बात है, जब गांव के लोग सीधे सादे मगर दिल के हल्के फुल्के हुआ करते थे। तब एक निराला शख्स रहता था जिसका नाम था शेख चिल्ली। वो गांव भर में अपनी नादानियों और मुज़हका खेज हरकतों के बायस मशहूर था। सब उसे पागल समझते, मगर वो खुद को अक्ल का खजाना कहता। एक दिन सुबह के वक्त वो अपने सहन में बैठा दूध का प्याला पी रहा था कि अचानक उसके जहन में एक अजीब ख्याल आया। वो बोला, सुभान अल्लाह, अगर मैं रोज ऐसा ही दूध बेचना शुरू कर दूं तो सोना बरसने लगेगा। ये सोचते ही वो दौड़ता हुआ अपनी अम्मा के पास पहुंचा और बोला, अम्मा, मैं दूध का कारोबार शुरू करने वाला हूं। अम्मा ने हंसकर पूछा, बेटा, तुम्हारे पास गाय कहां से आई? शेख चिल्ली ने इत्मीनान से कहा, अम्मा, ये तो बाद की बात है, पहले कारोबार का ऐलान करना जरूरी है ताकि ग्राहक तैयार हों, फिर गाय खुद ब खुद आ जाएगी। ख्वाब में एक देखी भी थी। अगले ही दिन वो गांव के चौक में गया और एक तख्ती लगा दी जिस पर लिखा था, शेख चिल्ली दूध वाला, सबसे खालिस दूध, बस वादे पर दस्तयाब। गांव के लोग जमा हो गए, कुछ हंसने लगे, कुछ हैरान हुए। एक बुजुर्ग बोले, शेख, गाय है नहीं, दूध कहां से आएगा? शेख ने मुस्कुराकर कहा, चचा, किस्मत पर यकीन रखो, कल सुबह गाय खुद मेरे आंगन में आएगी। शाम हुई तो वो एक रस्सी ले आया, आंगन में बिछाकर बोला, ये रस्सी कल उसी गाय से बांधूंगा जो किस्मत मुझे भेजेगी। अगली सुबह जब आंख खुली तो देखा कि रस्सी के साथ एक मुर्गा बंधा है। अम्मा चीखने लगी, ये क्या मजाक है? शेख बोला, अम्मा, ये गाय नहीं बल्कि गाय का पेश खैमा है। असल गाय आने से पहले रूह मुर्गे की सूरत में आई है ताकि मुझे आजमाए। ये कहकर वो मुर्गे को दूध धोने बैठ गया। मुर्गा चोंच मारता, शेख चीखता और गांव के लोग तमाशा देखने दौड़ पड़े। एक लड़का बोला, शेख, मुर्गे से दूध निकलता है? शेख ने निहायत संजीदगी से कहा, क्यों नहीं, अगर अंडा दे सकता है तो दूध भी देगा, बस थोड़ा सब्र चाहिए। लोग हंस हंस कर लोटपोट हो गए। कोई कहता, शेख, तुम्हारा कारोबार शुरू होने से पहले ही बंद हो गया। कोई कहता, मुर्गे का दूध तारीख बदल देगा। मगर शेख चिल्ली अपनी ही धुन में बोला, आज मुर्गा, कल गाय, परसों ऊंट, और फिर मेरा नाम होगा शेख चिल्ली एंड कंपनी। अम्मा ने सर पीट लिया, बेटा, तू गांव भर का मजाक बन गया है। मगर शेख चिल्ली पर कोई असर न हुआ। वो मुर्गे को गोद में उठाकर बाजार की तरफ चल दिया ताकि सबको दिखा सके कि उसका कारोबार शुरू हो चुका है। मुर्गा चोंचे मारता रहा, शेख अपनी चप्पल घसीटता रहा और गांव वाले उसके पीछे हंसी के मारे दोहरे होते गए। यूं शेख चिल्ली के दूध के कारोबार की बुनियाद रखी गई, बगैर गाय, बगैर दूध, मगर भरपूर हमाकत के साथ। पुराने जमाने की बात है, जब गांव के लोग सीधे सादे मगर दिल के हल्के फुल्के हुआ करते थे। तब एक निराला शख्स रहता था जिसका नाम था शेख चिल्ली। वो गांव भर में अपनी नादानियों और मुज़हका खेज हरकतों के बायस मशहूर था। सब उसे पागल समझते, मगर वो खुद को अक्ल का खजाना कहता। एक दिन सुबह के वक्त वो अपने सहन में बैठा दूध का प्याला पी रहा था कि अचानक उसके जहन में एक अजीब ख्याल आया। वो बोला, सुभान अल्लाह, अगर मैं रोज ऐसा ही दूध बेचना शुरू कर दूं तो सोना बरसने लगेगा। ये सोचते ही वो दौड़ता हुआ अपनी अम्मा के पास पहुंचा और बोला, अम्मा, मैं दूध का कारोबार शुरू करने वाला हूं। अम्मा ने हंसकर पूछा, बेटा, तुम्हारे पास गाय कहां से आई? शेख चिल्ली ने इत्मीनान से कहा, अम्मा, ये तो बाद की बात है, पहले कारोबार का ऐलान करना जरूरी है ताकि ग्राहक तैयार हों, फिर गाय खुद ब खुद आ जाएगी। ख्वाब में एक देखी भी थी। अगले ही दिन वो गांव के चौक में गया और एक तख्ती लगा दी जिस पर लिखा था, शेख चिल्ली दूध वाला, सबसे खालिस दूध, बस वादे पर दस्तयाब। गांव के लोग जमा हो गए, कुछ हंसने लगे, कुछ हैरान हुए। एक बुजुर्ग बोले, शेख, गाय है नहीं, दूध कहां से आएगा? शेख ने मुस्कुराकर कहा, चचा, किस्मत पर यकीन रखो, कल सुबह गाय खुद मेरे आंगन में आएगी। शाम हुई तो वो एक रस्सी ले आया, आंगन में बिछाकर बोला, ये रस्सी कल उसी गाय से बांधूंगा जो किस्मत मुझे भेजेगी। अगली सुबह जब आंख खुली तो देखा कि रस्सी के साथ एक मुर्गा बंधा है। अम्मा चीखने लगी, ये क्या मजाक है? शेख बोला, अम्मा, ये गाय नहीं बल्कि गाय का पेश खैमा है। असल गाय आने से पहले रूह मुर्गे की सूरत में आई है ताकि मुझे आजमाए। ये कहकर वो मुर्गे को दूध धोने बैठ गया। मुर्गा चोंच मारता, शेख चीखता और गांव के लोग तमाशा देखने दौड़ पड़े। एक लड़का बोला, शेख, मुर्गे से दूध निकलता है? शेख ने निहायत संजीदगी से कहा, क्यों नहीं,
اگر انڈا دے سکتا ہے تو دودھ بھی دے گا، بس تھوڑا صبر چاہیے۔ لوگ ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو گئے۔ کوئی کہتا شیخ تمہارا کاروبار شروع ہونے سے پہلے ہی بند ہو گیا، کوئی کہتا مرغے کا دودھ تاریخ بدل دے گا۔ مگر شیخ چلی اپنی ہی دھن میں بولا، آج مرغا، کل گائے، پرسوں اونٹ، اور پھر میرا نام ہوگا شیخ چلی اینڈ کمپنی۔ اماں نے سر پیٹ لیا، بیٹا تو گاؤں بھر کا مذاق بن گیا ہے۔ مگر شیخ چلی پر کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ مرغے کو گود میں اٹھا کر بازار کی طرف چل دیا تاکہ سب کو دکھا سکے کہ اس کا کاروبار شروع ہو چکا ہے۔ مرغا چونچے مارتا رہا، شیخ اپنی چپل گھسیٹتا رہا، اور گاؤں والے اس کے پیچھے ہنسی کے مارے دوہرے ہوتے گئے۔ یوں شیخ چلی کے دودھ کے کاروبار کی بنیاد رکھی گئی، بغیر گائے، بغیر دودھ، مگر بھرپور حماقت کے ساتھ۔ شیخ چلی کے دودھ کے کاروبار کی ناکامی کے بعد گاؤں والوں نے اسے دن رات چھیڑنا شروع کر دیا، مگر شیخ کی خود اعتمادی ایسی تھی کہ وہ ہار ماننے والا نہیں تھا۔ ایک دن وہ گاؤں کے کنویں کے کنارے بیٹھا سوچ میں گم تھا کہ اچانک بولا، دودھ کا کاروبار تو ناکام ہو گیا، مگر اب میں ایسا کارنامہ کروں گا کہ دنیا انگلیاں دانتوں سے دبا لے گی۔ اتنے میں اس کا دوست مٹھو آیا اور پوچھا، شیخ اب کیا سوچ رہے ہو؟ شیخ نے بڑی سنجیدگی سے جواب دیا، میں ہوا بیچنے کا ارادہ کر رہا ہوں۔ مٹھو نے حیرت سے پوچھا، ہوا یعنی کیا مطلب؟ شیخ نے اعتماد سے کہا، دیکھو ہوا سب کو چاہیے سانس لینے کے لیے، مگر آج تک کسی نے اسے بیچنے کی عقل نہیں دکھائی۔ میں پہلا ہوں گا جو ہوا کا تاجر بنے گا۔ مٹھو نے ہنس کر کہا، شیخ تم واقعی دنیا کے واحد عقل مند ہو، مگر لوگ مفت میں ہوا لیتے ہیں، تم سے کیوں خریدیں گے؟ شیخ بولا، کیونکہ میری ہوا خالص ہے، میں بوتلوں میں قید کروں گا اور کہوں گا کہ یہ پہاڑوں کی تازہ ہوا ہے۔ لوگ تو پانی کی بوتل خرید لیتے ہیں، تو ہوا کیوں نہیں؟ اگلے ہی دن وہ گاؤں کے بازار میں گیا، پرانی خالی بوتلیں جمع کی، ان کے ڈھکن لگا کر ایک تختی لگائی، شیخ چلی اینڈ کمپنی تازہ پہاڑی ہوا، ہر بوتل صرف 2 روپے۔ گاؤں والے حسب معمول جمع ہو گئے۔ کسی نے ہنستے ہوئے پوچھا، شیخ یہ بوتلوں میں کیا ہے؟ شیخ نے کہا، ہوا۔ سب نے بیک وقت قہقہہ لگایا۔ ایک بوڑھا بولا، بیٹا اس میں تو کچھ نہیں، یہ تو خالی ہے۔ شیخ نے فوراً جواب دیا، واہ بابا علی، یہی تو ثبوت ہے کہ اس میں خالص ہوا ہے، اگر کچھ نظر آتا تو آلودہ ہوتی۔ کچھ بچوں نے مزے لینے کے لیے 2 بوتلیں خرید لیں۔ شیخ خوش ہو کر بولا، بس اب دولت برسنے والی ہے۔ مگر شام تک جب بچے واپس آئے تو ان کی شکایت تھی، شیخ تمہاری ہوا ختم ہو گئی، اب بوتل خالی ہے۔ شیخ نے ناک پھلا کر کہا، ارے نادانو، ہوا ختم نہیں ہوئی، تم نے بوتل کھول دی، اب وہ واپس آسمان میں چلی گئی۔ ایک بوڑھی عورت بولی، بیٹا تم نے تو ہمیں ٹھگا ہے۔ شیخ نے ہاتھ جوڑ کر کہا، نہیں اماں، میں نے تمہیں فریش ہوا دی ہے، سانس لو، فریش محسوس کرو۔ پیسے وصول ہو گئے۔ گاؤں والے ہنسی کے مارے لوٹ پوٹ ہو گئے۔ کسی نے کہا، شیخ تمہاری عقل واقعی ہوا میں اڑ رہی ہے، مگر شیخ نے انہیں نظر انداز کیا۔ رات کو وہ فخر سے اپنی اماں کے پاس آیا، اماں آج 2 بوتلیں بکی ہیں، کل 100 بکیں گی، میں مشہور ہونے والا ہوں۔ اماں نے افسوس سے کہا، بیٹا لوگ تم پر ہنس رہے ہیں۔ شیخ بولا، اماں بڑے لوگ پہلے ہنسی کا نشانہ بنتے ہیں، پھر تاریخ بنتے ہیں۔ آج وہ میری ہوا پر ہنس رہے ہیں، کل اسی ہوا سے زندگی لیں گے۔ اگلی صبح اس میں نیا تجربہ کیا، کنویں کے پاس جا کر بوتلوں میں ہوا بھرنے لگا اور اعلان کیا، یہ خاص ٹھنڈی ہوا ہے جو کنویں کے اندر سے آئی ہے، دل کے امراض کے لیے مفید۔ گاؤں کے جاہل لوگ حیران ہو گئے۔ ایک نے بوتل کھولی تو کہا، واقعی ٹھنڈی ہے۔ شیخ بولا، دیکھا یہی تو میرا علم ہے۔ اتنے میں ایک ہوا کا جھونکا آیا اور ساری بوتلیں زمین پر گر کر ٹوٹ گئیں۔ شیخ چیخ اٹھا، ہائے میری ساری ہوا بھاگ گئی۔ لوگ ہنستے ہوئے بولے، شیخ ہوا کو کون روک سکتا ہے؟ مگر شیخ سنجیدگی سے بولا، کل نہیں بھروں گا، اس بار ندی کنارے سے، کیونکہ ندی کی ہوا زیادہ مہنگی بکے گی۔ گاؤں والے پھر ہنستے رہے اور شیخ چلی مطمئن ہو کر بولا، ہنس لو ہنس لو، کل تم سب میری ہوا خریدنے لائن میں کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد وہ شام تک بوتلوں کے ٹکڑے چن کر دوبارہ ہوا پکڑنے لگا، جیسے واقعی اسے دولت کی خوشبو آ رہی ہو۔ شیخ چلی کی کھدائی کی مہم پوری گاؤں کی تفریح بن گئی تھی۔ کوئی دن ایسا نہ گزرتا جب وہ نیا منصوبہ نہ بناتا۔ ایک دن جب اس کی کھدال ٹوٹ گئی تو وہ ٹھنڈی سانس لے کر بولا، زمین کا خزانہ تو قسمت والوں کو ملتا ہے، اب میں آسمان کی دولت تلاش کروں گا۔ گاؤں کے لوگ حیران، اب آسمان پر کیا کھودے گا؟ شیخ نے رازدارانہ انداز میں کہا، کھودنا نہیں، چڑھنا ہے۔ میں آسمان پر جاؤں گا اور بادلوں سے پانی اکٹھا کر کے بیچوں گا۔ دنیا کو بادلوں کا کاروبار چاہیے۔ اماں نے پریشانی سے کہا، بیٹا اب تو زمین سے اڑنے کی ضد مت کر۔ مگر شیخ نے کہا، اماں خواب دیکھنے والوں کے پر ہوتے ہیں، تم دیکھنا میں بادلوں سے ندی بہا دوں گا۔ اگلے دن اس نے بانس، رسیاں اور ٹوکریاں اکٹھی کی،
इन सबको जोड़कर एक अजीब सा बुर्ज बना डाला जो गांव के बीचों बीच आधे आसमान तक पहुंचता दिखाई देता था। बच्चे तालियां बजाने लगे। बड़ों ने हंसकर कहा, अब शेख आसमान पर दुकान खोलने जा रहा है। शेख चिल्ली ने अपने सर पर पगड़ी बांधी, टोकरी में 2 रोटियां रखी और चढ़ना शुरू किया। जूं-जूं वो ऊपर जाता, गांव वाले नीचे से आवाजें देते, शेख नीचे आ जा, हवा तेज हो रही है। मगर शेख बोला, मुझे रोकने की कोशिश ना करो, मैं बादलों से कारोबार करने जा रहा हूं। कुछ ही देर बाद वो इतना ऊपर चला गया कि लोग सिर्फ एक छोटा सा नुक्ता देख सकते थे। ऊपर जाकर उसने हाथ बढ़ाया, बादलों को पकड़ने की कोशिश की, मगर हवा के एक जोरदार झोंके ने पूरा बुर्ज हिलाया। शेख की चीख सुनाई दी, अम्मा मैंने बादल पकड़ लिए। और फिर धड़ाम की आवाज आई। पूरा गांव भागता हुआ गया तो देखा शेख जमीन पर गिरा है मगर जिंदा है, बस कपड़े फटे और पगड़ी में बादलों की जगह धूल भरी है। अम्मा दौड़ी आई, बेटा अब क्या हाल हुआ? शेख हाँफते हुए बोला, अम्मा बादल भाग गए मगर उनका साया मेरे साथ है, देखना अगली बार मैं उड़ने की मशीन बनाऊंगा। गांव के लोग हंसी से लोटपोट हो गए। कोई कहता, शेख अब तुम आसमान के बादशाह हो। कोई बोला, हाँ गिरने के बाद जमीन से रिश्ता मजबूत हो गया। मगर शेख अपनी ही धुन में खुश था। अगले दिन वो बांसों का टूटा हुआ बुर्ज बेचने निकला, आवाज लगाता, ये वो बुर्ज है जिसने आसमान को छुआ, ले जाओ बरकत के लिए। हैरत की बात ये कि कुछ सादा दिल गांव वालों ने वाकई खरीद लिया ताकि उनके खेतों में फसल अच्छी हो। शाम को शेख अपनी अम्मा के पास आया, झाड़ पूंछ के बाद बोला, अम्मा आज मेरा बुर्ज बिका, कल मैं बादलों के बीज बेचूंगा। अम्मा ने सर पकड़ लिया, बेटा बादल के भी बीज होते हैं? शेख फख्र से बोला, हाँ माँ, मैं धूल के बीज बोऊंगा जिनसे बादल उगेंगे। अम्मा ने आसमान की तरफ हाथ उठाकर कहा, अल्लाह मेरे बेटे को अक्ल दे दे या कम से कम कोई काम जो सचमुच का हो। मगर शेख मुस्कुराकर बोला, अम्मा तुम फिक्र ना करो, लोग मुझ पर हंसते हैं मगर एक दिन मेरी कहानी बच्चे सुनाया करेंगे। और यूं हुआ भी। आज तक जब गांव के बच्चे किसी बेवकूफ़ी पर हंसते हैं तो कहते हैं बिल्कुल शेख चिल्ली वाला काम किया है। और यूं शेख चिल्ली आसमान पर ना जा सका मगर सबके दिलों में जा बस गया। नादान जरूर था मगर मज़ाह का ऐसा बादशाह जिस जैसा दूसरा कभी ना आया।